اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن پر کلک کر کے نئے آنے والے ویڈیو کی نوٹیفیکیشن حاصل کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صفحہ نمبر 14 پر دیکھیے، صلاۃ یعنی نماز، صلاۃ یعنی نماز۔ چلیے، 2 رکعت صلاۃ میں 60 مسائل، 2 رکعت صلاۃ میں 60 مسائل۔ پہلی رکعت میں رکوع سے پہلے 11 مسائل۔ نمبر 1، ہاتھ اٹھانا سنت، ہاتھ اٹھانا سنت۔ نمبر 2، تکبیر تحریمہ، تکبیر تحریمہ۔ اللہ اکبر، اللہ اکبر۔ کہنا فرض، کہنا فرض۔ اللہ اکبر کہنا کیا ہے؟ فرض ہے۔ اگر کوئی آیا اور صرف ہاتھ باندھ کر کھڑا ہوا تو نماز نہیں ہوگی، نماز نہیں ہوگی، کیونکہ یہ فرض ہے، اور نماز میں سے کسی فرض کا چھوٹ جانا تو نماز کا لوٹانا ضروری ہے، کیونکہ نماز ہوگی ہی نہیں۔ اس کے بعد دیکھیے نمبر 3، ہاتھ باندھنا سنت۔ نمبر 4، ثنا پڑھنا سنت، ثنا پڑھنا سنت۔ سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک۔ صفحہ نمبر 15 پر دیکھیے، تعوذ یعنی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ پڑھنا سنت، پڑھنا سنت۔ نمبر 6، تسمیہ یعنی بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ پڑھنا سنت۔ پڑھنا سنت۔ سورہ فاتحہ پڑھنا واجب، سورہ فاتحہ پڑھنا واجب۔ الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ اس کے بعد دیکھیے نمبر 8، سورہ فاتحہ کے بعد آہستہ سے، سورہ فاتحہ کے بعد آہستہ سے آمین کہنا سنت۔ اکثر لوگ اس کو امین بولتے ہیں، کیا بولتے ہیں؟ امین۔ وہ امین ہے یا آمین ہے؟ کھڑا زبر ہے نا حمزہ پر، تو ایک الف کھینچیں گے۔ اس کے بعد دیکھیے نمبر 9، سورہ سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔
कहना मुस्तहब। नंबर 10 सूरा मिलाना वाजिब। नंबर 11 किरात करना फ़र्ज। इन्ना अअतैनाकल कौसर फसल्लि लिरब्बिक वन्हर इन्ना शानिअक हुवल अबतर। इन्ना शानिअक अक्सर लोगों से य का पढ़ते, क्या बोलते हैं? वो हमजा ज़बर अ है, या ज़बर या नहीं है। इन्ना शानिअक हुवल अबतर। उसके बाद देखिए सफ़ा नंबर 16 पर देखिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस्समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद। उसके बाद देखिए पहली रकत के रुकू में 6 मसाइल। नंबर 1 रुकू में जाते वक्त अल्लाहु अकबर कहना सुन्नत। नंबर 2 रुकू करना फ़र्ज। नंबर 3 तादील यानी रुकू में इत्मीनान वाजिब। नंबर 4 रुकू में सुबहान रब्बियल अज़ीम सुबहान रब्बियल अज़ीम सुबहान रब्बियल अज़ीम 3 बार कहना सुन्नत। नंबर 5 रुकू से खड़े होते वक्त समिअ अल्लाहु लिमन हमिदह। अगर हम इमाम साहब के पीछे नमाज पढ़ रहे हैं तो इमाम साहब बोलेंगे समिअ अल्लाहु लिमन हमिदह, फिर हम क्या कहेंगे? अल्लाहुम्मा रब्बना वलकल हम्द अल्लाहुम्मा रब्बना वलकल हम्द कहना सुन्नत। अगर हम अकेले इनफरादी नमाज पढ़ रहे हैं तो फिर समिअ अल्लाहु लिमन हमिदह ये भी बोलेंगे, और उसके बाद जब खड़ा होंगे तो अल्लाहुम्मा रब्बना वलकल हम्द। रब्बना लकल हम्द भी कह सकते हैं, रब्बना वलकल हम्द भी कह सकते हैं, अल्लाहुम्मा रब्बना वलकल हम्द भी कह सकते हैं। उसके बाद देखिए नंबर 6 कौमा करना यानी रुकू से उठकर सीधा खड़ा होना वाजिब। उसके बाद देखिए पहली रकत के पहले सजदा में 6 मसाइल। सफ़ा नंबर 17 पर देखिए नंबर 1 सजदा में जाते वक्त अल्लाहु अकबर कहना सुन्नत। नंबर 2 सजदा करना फ़र्ज़। नंबर 3 तादील यानी सजदा में इत्मीनान वाजिब। नंबर 4 सजदा में सुबहान रब्बियल आला सुबहान रब्बियल आला सुबहान रब्बियल आला
3 बार कहना सुन्नत। 3 बार कहना सुन्नत। ये रुकू और सजदा की जो तस्बीह है 3 बार कहना सुन्नत और 5 बार या 7 बार कहना बेहतर है। 5 बार या 7 बार कहना। उसके बाद देखिए नंबर 5, सजदा से उठते वक्त सजदा से उठते वक्त अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर कहना सुन्नत। कहना सुन्नत। नंबर 6, जलसा करना यानी दोनों सजदों के दरमियान सीधा बैठना वाजिब। उसके नीचे लिखा हुआ है पहली रकात की दूसरी सजदा में वही 6 मसाइल, लेकिन 6 नंबर मसला में जलसा के बजाय क़ियाम करना है। दूसरी रकात में रुकू से पहले 7 मसाइल, रुकू में 6 मसाइल, दोनों सजदों में 12 मसाइल, आखिरी कायदा में 5 मसाइल और 60 नंबर मसला फ़र्ज़ सलात में क़ियाम फ़र्ज़। उसके बाद देखिए आखिरी कायदा में 5 मसाइल। नंबर 1, कायदा आखिरा में तशहुद की मिक़दार बैठना फ़र्ज़। नंबर 2, तशहुद यानी अत्तहियात पढ़ना वाजिब। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु। अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु। अक्सर लोग यहाँ क्या गलती करते हैं, अत्तहियातु है, अत्तहियातु क्या बोलते हैं, अत्तहियातु। वो अत्तहियातु है या अत्तहियातु है। अत्तहियातु और उसके बाद लिल्लाही है, उसके बाद वस्सलावातु है, इसे क्या बोलते हैं मालूम, वस्सलवातु। वस्सलवातु, वस्सल नहीं है, वस्सलावातु है। उसके बाद वत्तय्यिबातु है, इसे क्या बोलते हैं, वत्तय्यिबातु। वत्तय्यिबातु नहीं है, वो वत्तय्यिबातु है। उसके बाद देखिए अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाहु अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। उसके बाद सफ़ा नंबर 18 पर देखिए नंबर 3, दरूद शरीफ पढ़ना सुन्नत। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नक हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मद कमा बारकत अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नक हमीदुम मजीद। उसके बाद देखिए नंबर 4, दुआए मासूरा पढ़ना सुन्नत।
اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. إنك أنت الغفور الرحيم. اگر ہم دوسری رکعت پڑھ رہے ہیں تو صرف ہم تشہد پڑھیں گے اور کھڑے ہوں گے، اور جب آخری رکعت ہو، چوتھی رکعت ہو، یا 3 رکعت کی نماز میں تیسری رکعت ہو، تو ہم اس میں کیا کیا پڑھیں گے؟ التحیات، درود شریف اور دعائے معصورہ. چلیے اس کے بعد دیکھیے نمبر 5 لفظ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ. کے ذریعے صلاة سے نکلنا واجب. اس کے بعد دیکھیے دعائے قنوت. یہ دعا نماز میں پڑھی جاتی ہے. کون سی نماز میں؟ واجب الوتر. عشاء کے بعد جو نماز ہوتی ہے 3 رکعت وتر، اس میں جب تیسری رکعت میں ہم کھڑے ہوتے ہیں اور سورت ختم ہونے کے بعد، سورہ فاتحہ کے بعد سورت ختم ہونے کے بعد ہاتھ اٹھائیں گے اور اللہ اکبر کہہ کر ہاتھ باندھیں گے، اور پھر یہ دعا پڑھیں گے، پھر رکوع کریں گے. تیسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد جب سورت پڑھ کر ہم کیا کریں گے؟ ہاتھ اٹھا کر ہاتھ باندھیں گے اور پھر یہ دعا پڑھیں گے. چلیے اللہم انا نستعینک ونستغفرک ونؤمن بک اللهم إنا نستعينك ونستغفرك ونؤمن بك ونتوکل علیک ونثنی علیک الخیر ونتوكل عليك ونثني عليك الخير ونشکرک ولا نکفرک ونخلع ونترک من یفجرک ونشكرك ولا نكفرك ونخلع ونترك من يفجرك اللہم ایاک نعبد اللهم إياك نعبد ولک نصلی ولك نصلي ونسجد وإلیک نسعى ونسجد وإليك نسعى ونحفظ ونرجو رحمتک ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى ونحفظ ونرجو رحمتک ونحفظ ونرجو رحمتك ونخشى عذابك إن عذابك بالكفار ملحق ونخشى